औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 12 रबीउल अव्वल के मौके पर एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ लें। अपने लिए और दूसरे मुसलमान परेशान लोगों के हक़ में भी दुआ मांग लें। आज 12 रबीउल अव्वल के दिन बहुत ही ख़ास दिन है, जिस दिन का सबको इंतज़ार था। मैं इन तमाम भाई बहनों को बहुत बहुत मुबारक पेश करती हूँ कि आज 12 रबीउल अव्वल के दिन के मौके पर आपने एक तस्बीह पढ़नी है, जो मैं आपको अभी बताने जा रही हूँ। इंशाअल्लाह इसे आज पढ़ने से आपका मुक़द्दर संवर जाएगा। पूरी उम्मत में से जो मुसलमान आज ये तस्बीह पढ़ कर अल्लाह से दुआ मांग लेगा, उसका नसीब चमक जाएगा। जितना आपको रिज़्क़ की ज़रूरत होगी, जितनी दौलत की ज़रूरत होगी, आज आपने अल्लाह पाक से मांग लेना है। वो परवरदिगार अपने महबूब के सदक़े से इंशाअल्लाह आज आपकी हर दुआ कबूल फरमाएंगे। इस कायनात के खालिक ने, परवरदिगार ने खुद से मोहब्बत से पहले नबी की मोहब्बत की शर्त रख दी कि जो मेरे नबी से मोहब्बत रखेगा वही मुझसे मोहब्बत रखेगा। 12 रबीउल अव्वल ये दिन बहुत ही मुबारक दिन है। इस दिन में मोहसिन इंसानियत रहमत दो जहां आक़ाए कायनात जलवा गर हुए। अल्लाह ताला ने आपको दुनिया और आखिरत में बुलंद मर्तबा अता किया और अब तमाम दुनिया जहां के लिए रहमत बनकर आए। तो 12 रबीउल अव्वल आज के दिन के मौके पर जिन लोगों का कर्ज नहीं उतर रहा, जो लोग अपनी ज़ाती घर लेना चाहते हैं, जिनके पास औलाद जैसी नेमत नहीं, बेटा लेना चाहते हैं कि इनके यहाँ बेटा पैदा हो, आज के दिन की बरकत से अल्लाह पाक इनको बेटा अता फरमाएंगे। आज के दिन की बरकत से सारी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी, सारी परेशानियाँ मुश्किलात हल हो जाएंगी, सारी मुसीबतें टल जाएंगी, सारी मुश्किल काम आसान हो जाएंगे। 12 रबीउल अव्वल के दिन वो दिन है कि जिसमें अल्लाह पाक किसी भी बात को नहीं टालेगा। वो तो टालता ही नहीं है, बस हमारा सब्र कमज़ोर हो जाता है। हम समझते हैं कि अल्लाह ने हमारी सुनी नहीं, हमारी दुआ कबूल नहीं की। हालांकि वो हर वक्त सुनता है, हर वक्त जानता होता है कि मेरे बंदे क्या चाहते हैं, उसके दिल में क्या है। आज 12 रबीउल अव्वल के मौके पर एक तस्बीह आपने पढ़नी है, क्योंकि ये वो दिन है कि 12 रबीउल अव्वल खुद कहता है, मेरे आने से पहले हर तरफ खुशियाँ छा जाती हैं, लोग मासूर हो जाते हैं। ये दिन कहता है कि फ़ज़ाओं में नातों की आवाज़ें गूंजने लग जाती हैं। मुसलमान अपने अपने तरीके से प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत के मोहब्बत का इजहार करते हैं। 12 रबीउल अव्वल कहता है कि मैं आता हूँ तो सबको खुश कर देता हूँ। मेरे असरात बहुत गहरे होते हैं। टीवी प्रोग्राम में नातें पढ़ी जाती हैं, गली महल्ले में जुलूस निकाले जाते हैं, नातों की महफिल सजाई जाती है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक और जवानों से लेकर बच्चों तक सबको इतना शौक़ होता है कि आज के दिन की बरकत से मैं सबको खुश कर देता हूँ। तो आज जो लोग ये तस्बीह पढ़ लेंगे वो भी खुश हो जाएंगे कि इनकी ज़िंदगी का मकसद पूरा हुआ, इनका नसीब रोशन हो गया। जिस तस्बीह के बारे में आज मैं आपको बता रही हूँ, अपने घर में आराम से बैठकर, अगर आप बाहर कहीं पे मौजूद हैं तो चलते फिरते अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेनी है और इस अमल को कर लेना है। एक बात बस आपने याद रखनी है कि बावज़ू होकर ये अमल करना है, और जो लोग पाक हैं, साफ़ हैं, वो बावज़ू ज़रूर हो जाएं। वज़ू करके एक तस्बीह अपने हाथ में पकड़नी है और तस्बीह पर क्या अमल पढ़ना है बड़े गौर से नोट फरमाएं। तस्बीह के हर दाने के ऊपर आपने पढ़ते जाना है जब तक तस्बीह पूरी ना हो जाए। आपने तस्बीह के पहले दाने के ऊपर हाथ रख कर और उस पर आपने पढ़ना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला वसल्लम अला नबीना मोहम्मद। फिर दूसरे दाने पर जब हाथ रखना है, आपने अपनी उंगली रखनी है, तो आप उस पर आपने एक मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। फिर जब तीसरे दाने पर उंगली रखनी है तो उस पर आपने सूरह कौसर पढ़नी है। उसके बाद जब आपने चौथे दाने के ऊपर उंगली रखनी है तो आप फिर आपने दुरूद पाक पढ़ना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला वसल्लम
علی نبینا محمد۔ اسی طرح 5ویں دانے پر سورہ اخلاص پڑھ کر، پھر 6 دانے پر سورہ کوثر، پھر 7ویں دانے پر درود پاک، پھر 8ویں دانے پر سورہ اخلاص اور اگلے نمبر پر سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اسی طرح پہلے دانے پر درود پاک سے شروع کرنا ہے، اس کے بعد پھر دوسرے دانے پر سورہ اخلاص، تیسرے دانے پر سورہ کوثر پڑھتے جانا ہے جب تک کہ آخری دانے پر نہ پہنچ جائیں۔ آخری دانے چاہے سورہ مبارکہ پر آ جائے، سورہ کوثر پر آ جائے، پھر درود پاک پر آ جائے، اس بات کی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ جب یہ تسبیح پوری ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے آگے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ لیں اور اپنی تسبیح کو اس دعا والے ہاتھوں میں اپنی ہتھیلی میں رکھ لیں اور اللہ سے اپنے کسی بھی نصیب کی دعا مانگ لیں، مقدر کی دعا مانگ لیں۔ اگر آپ کو دولت چاہیے، آپ کو رزق چاہیے تو اس کی دعا مانگ لیں۔ انشاءاللہ میرا پروردگار کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ ہم لوگوں نے نعتیں پڑھتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، خرچے کرتے ہیں، لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رہے کہ 12 ربیع الاول کا سب سے بڑا جو درس ہے، جو سب سے بڑی تعلیم ہے، وہ یہی ہے کہ ہم منافقت چھوڑ دیں، چوری کرنا چھوڑ دیں، جھوٹ بولنا چھوڑ دیں، کسی کا دل دکھانا چھوڑ دیں، بے ایمانی چھوڑ دیں، چغلی کرنا، غیبت کرنا، کسی کو پریشان کرنا، کسی کا پیسہ لے کر واپس نہ کرنا، کسی کا حق مار دینا، یہ ساری چیزیں ہمیں چھوڑنی ہوں گی۔ اگر یہ سب نہ چھوڑا تو یہ نہ تو جلوس نکالنے کا فائدہ ہوگا، نہ تو نعرے لگانے کا فائدہ ہوگا، اور نہ ہی اس موقع پر بڑے بڑے خرچے کرنے کا فائدہ ہوگا۔ ہم جتنی بھی لائٹیں لگاتے ہیں اپنے گھروں میں، مکانوں کو تو ہم روشن کر لیتے ہیں، لیکن جب تک ہمارے اندر روشن نہیں ہوگا ان چیزوں کا بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو آپ خود نوٹ فرمائیں، آپ خود سمجھدار ہیں۔ اللہ پاک نے عقل و شعور عطا فرمایا ہے کہ اگر ہم میلاد منانے کے ساتھ ساتھ جھوٹ بھی بولتے رہیں، چوری بھی کرتے رہیں، بدیاتی بھی کرتے رہیں، غیبت بھی کرتے رہیں، منافقت بھی کرتے رہیں، دوسروں کا دل بھی دکھاتے رہیں، اگر یہ سب کچھ کرتے رہیں تو ہم خود ذرا غور کریں کہ ایسے ربیع الاول کا، ایسے جلوس کا، ایسے دن منانے کا کیا فائدہ ہوگا کہ باہر کو تو ہم نے روشن کر لیتے ہیں لیکن آج چوری بھی کرتے ہیں۔ آج موقع ہے کہ اپنے اندر کو بھی روشن کر دیں، دل سے سب کو معاف کر دیں، دل سے ہر طرح کی بری باتوں کو نکال کر، ہر طرح کی چغلی، غیبت، منافقت کو نکال کر پاک صاف ہو جائیں، پھر ہمارا فائدہ ہوگا۔ نہ ہی تو یہ جلوس، یہ لائٹیں، یہ سب کچھ صرف دنیاوی طور پر ہمیں نظر آئیں گے، دنیا داری کی لذت حاصل کرنا اور دکھاوے کے لیے ہمیں نظر آئیں گے، اس کے علاوہ کوئی بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ اللہ پاک میرے اور آپ سب کے یہ عمل قبول فرمائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا قبول فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔